लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनाअत भरी जिंदगी तो देखो, अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम की कनाअत भरी जिंदगी तो देखो। आओ हुजूर की कनाअत वाली जिंदगी की तरफ हम तवज्जो करते हैं। आज बच्चों की ख्वाहिशात भी बढ़ती जा रही है। हमारे बच्चे स्कूल जाते हैं तो इतने रुपये लेकर जाते हैं घर से कि उतने में किसी गरीब का एक पूरे दिन का खर्चा निकल सकता है। माँ बाप उनको दे देते हैं। और याद रखना, ये मोहब्बत नहीं है। ज्यादा पैसे अपनी औलाद को देना ये उनके लिए जहर कातिल है, बिगाड़ने के बराबर है। इसलिए कि जब अखराजात जेब में ज्यादा होंगे तो फिर उनको नई नई ख्वाहिशात पैदा होगी। हमारे असलाफ ने अपनी औलाद को होने के बावजूद भी बहुत महदूद तरीके से उनकी तरबियत की कि उनको रकम महदूद देते थे, छोटी सी रकम देते थे। दौलत होने के बावजूद भी फाका कशी की उनको आदत डालते थे। नरम गद्दे होने के बावजूद भी जमीन पर सख्त बिस्तर पे उनको लिटाते थे। आइए हुजूर की कनात वाली जिंदगी मुझे याद आ गई। काश के मेरी बहनें इस कनात वाली जिंदगी का थोड़ा सा तसव्वुर कर लें। एक दिन सैयदना फारूक आजम रदी अल्लाह ताला बारगाह रिसालत में आए तो हुजूर चारपाई पे लेटे हुए थे। खजूर की रस्सी की चारपाई थी और आका अलैहिस्सलाम उस पे लेटे हुए थे। हज़रत फारूक आज़म को देख के हुजूर उठ कर बैठ गए तो हुजूर अलैहिस्सलाम की पीठ से चादर हटी तो फारूक आज़म ने क्या देखा कि हुजूर की पीठ पर रस्सी के निशानात। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुश्त पर रस्सी के निशानात थे। फारूक आज़म उन निशानात पे हाथ फेरते गए और रोते गए। कहने लगे, आका कैसर व किसरा के ताजदार तो नरम गद्दों पर सोए और मेरा नबी कौनैन का वाली जो है वो खजूर की जो है वो रस्सी की, वो भी बगैर कपड़े की, बगैर चादर की, बगैर बिस्तर की, खुली हुई खाट पर हुजूर आराम फरमाए। तो मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उमर दुनियादारों के लिए दुनिया की नेमतें हैं और मोहम्मद और आले मोहम्मद के लिए आखिरत की नेमतें। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कनाअत वाली ज़िंदगी कैसी थी? आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कनाअत के साथ, कितनी सादगी के साथ अपनी ज़िंदगी को गुजारा। आजकल हर आदमी की ख्वाहिशात बढ़ रही। मिडिल क्लास के लोग भी अपर क्लास के बराबर कंधा मिलाने के चक्कर में उनके पास ये है, हमारे पास भी होना चाहिए। इसलिए वो हलाल और हराम में कोई तमीज़ नहीं कर पा रहे और हराम की तरफ तेज़ी से बढ़ रहे हैं। जुआ इसीलिए बढ़ रहा है, हराम कारोबार इसीलिए बढ़ रहे हैं, सट्टे का कारोबार, सूद का कारोबार, चोरियां इसीलिए बढ़ रही है, बदकारियां इसलिए बढ़ रही है, जिनाकारियां इसीलिए बढ़ रही है। पैसे चाहिए लोगों को, माल माल और सिर्फ माल। माल कहां से आ रहा है? न औरतों को इसकी फिक्र है, न मर्दों को इसकी फिक्र है। बस माल चाहिए, अच्छा लिबास चाहिए, अच्छी ग़िज़ा चाहिए, अच्छा बिस्तर चाहिए, अच्छा मकान चाहिए। याद रखो, अच्छा मकान, अच्छे बिस्तर, अच्छे कपड़ों की लालच में खुदा की हदों को तोड़ने वालों, अल्लाह के कानून को पीठ के पीछे डालने वालों, अच्छी तरह याद रखना, हलाल के नरम गद्दों पे सोने वालों से भी हिसाब होगा तो हराम के गद्दों पे सोने वालों का अंजाम क्या होगा। हलाल से जिन्होंने नरम गद्दे बनाए हैं, हराम। एक मर्तबा का वाक़या है, आपको बड़ा मशहूर वाक़या आपने सुना होगा कि हारून रशीद के मखसूस कमरे में एक कनीज़ गई तो उसने क्या देखा कि नरम नरम सा गद्दा है। सोचा हारून इस पर सोता है, कितने मज़े लेता है, ज़रा मैं भी तो सो कर के देखूँ थोड़ी देर। जैसी लेटी, पहली बार ज़िंदगी में नरम गद्दा हाथ आया तो आँख बंद हो गई और ऐसी सोई के खर्राटे लेने लगी और वो नींद आई कि आंख न खुली। हारून अपने महल के उस कमरे में आया, अपने बिस्तर पे कनीज़ को सोता देख करके झिंझोड़ कर उठाया। कहा, इस गुस्ताख को इतने कोड़े लगाओ कि मेरे बिस्तर पे सोने का मज़ा इसको पता चल जाए। जैसे जैसे जल्लाद कोड़े लगा रहा था, वो कनीज़ रोने की बजाय हंस रही थी। हारून ने पूछा, तू हंसती क्यों है? तो उस वक्त उसने कहा था, हंसी इस पर आ रही है कि जो चंद मिनट इस गद्दे पर सोई है
اس کو اتنی سزا اللہ دلوا رہا ہے جو ساری زندگی اس گدے پر سویا ہے، قدرت اس کو کتنی سزا دے گی یہ سوچ کر کے میں ہنس رہی ہوں۔ اس دن ہارون کو احساس ہوا نرم گدوں پر سونے کا انجام کیا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، میں نرم گدوں پہ سونے کو ناجائز و حرام نہیں کہتا، لیکن اتنا ضرور کہتا ہوں نرم گدوں کے لیے، اچھے مکان کے لیے، محل کے لیے، اچھے لباس کے لیے حلال و حرام کی تمیز ختم ہو رہی ہے، حلال و حرام کی تمیز ختم ہو رہی ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، اور اے سیدہ فاطمۃ الزہرا کی کنیزوں، آؤ حضور علیہ السلام کی قناعت والی زندگی کا اندازہ کرو۔ اور یہ جو 3 مرتبہ ایک دن میں پیٹ بھر کے کھا کھا کے ہم جو پاپ اور گناہ کر رہے ہیں، اچھے کپڑے پہن کر جو اللہ رسول کو بول چکے ہیں، آؤ ذرا حضور کی وہ زندگی کا مشاہدہ کریں۔ ایک یہودی مسافر اللہ کے رسول علیہ السلام کے گھر تک آیا اور آنے کے بعد کہا، اے اللہ کے رسول، میں مسافر ہوں اور کئی دن سے بھوکا ہوں، پورے مدینے میں نے سوچا کہ مجھے کون کھانا کھلا سکتا ہے، تو میں آپ کی بارگاہ میں آیا ہوں اور اس نیت سے آیا ہوں کہ آپ مجھے کھانا کھلائیں۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا سلمان فارسی کو بلاؤ۔ حضرت سلمان فارسی کو بلایا گیا۔ سرکار نے کہا سلمان، میرے گھر میں 1 مہینے سے زائد ہو چکا ہے، چولہا نہیں جلا ہے، میرے گھر میں مہینے بھر سے زائد ہو رہا ہے، چولہا نہیں جلا ہے، ایک کام کرو تم فاطمہ کے گھر اس کو لے کر کے جاؤ اور کہنا کہ رسول اللہ کا مہمان ہے۔ یہ نہیں کہا سائل ہے بھکاری کا، رسول اللہ کا مہمان ہے، کہ فاطمہ سے کہنا کہ اس کو کھانا کھلا دے۔ سلمان فارسی سیدہ کے گھر آئے اور سلام کیا، اندر سے جواب آیا تو کہا کہ حضور کا ایک مہمان ہے، مسافر ہے، اور اللہ کے حبیب علیہ السلام کے گھر انہوں نے کھانے کا مطالبہ کیا تو سرکار نے آپ کے گھر بھیجا اور کہلا بھیجا کہ 1 مہینے سے زائد ہو گیا ہے، حضور کے گھر چولہا نہیں جلا ہے، لہٰذا حضور کے مہمان کو تم کھلا دو۔ بی بی نے کہا جو حال مصطفیٰ جان رحمت کے گھر کا ہے وہی حال فاطمہ کے گھر کا بھی ہے، لیکن آئے ہوئے سائل کو ہم خالی ہاتھ بھیجنا گوارا نہیں کرتے۔ سلمان، اس وقت تو میرے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، لیکن چونکہ سائل آیا ہے اور حضور کا مہمان ہے، اللہ کے نبی کا مہمان ہے، میرا دوپٹہ لو، اس کو بازار میں بیچ دو اور بیچ کر اس سائل کو کھانا کھلا دو۔ یہ ہے ان کے گھر کا حال، جس کا شوہر ولیوں کا سردار، جس کے بیٹے جنتی جوانوں کے سردار، جو خود جنتی عورتوں کی سردار، جس کا بابا نبیوں کا سردار۔ حال یہ اگر ٹھوکر مار دے تو جنت کی نعمتیں اتر پڑیں، نگاہیں آسمان کی طرف چلی جائے تو جنت کی نعمتیں اتر پڑیں، لیکن ایک مہینے کی 1 مہینہ کسے کہتے ہیں؟ اس بھاؤ نگر کے اندر اگر بھاؤ نگر کے سنی مسلمانوں کو پتا چلے کہ کسی سید کے گھر میں ایک دن چولہا نہیں جلا ہے تو پورا بھاؤ نگر اپنے گھر کی دولت اس کی چوکھٹ پہ قربان کر دے گا۔ تو میں پوچھنا چاہتا ہوں وہ مدینے کے سیٹ لوگوں کو کیا ہوا تھا کہ 1 مہینے تک کہ رسول اللہ کے گھر میں چولہا نہیں جل رہا تھا، اور وہ کیوں کچھ پیش نہیں کر رہے تھے؟ ارے معلوم ہوتا تو پیش کیا جاتا۔ اس خاموشی کے ساتھ قناعت ہو رہی تھی کہ ابو بکر صدیق کو بھی پتا نہیں چلتا تھا کہ مہینہ ہو گیا اور چولہا نہیں جلا۔ یہ شان سے زندگی گزر رہی تھی، اور اگر کسی نے لا کے پیش کر بھی دیا تو کہہ دیا گیا کہ ابھی مدینے کے مسکین باقی ہے، جا کے پہلے ان کو پیش کرو، ہمیں اس کی ضرورت نہیں، ان اجری الا اللہ، ہمارا اجر تو اللہ کے دست قدرت میں ہے۔ یہ صورتحال تھی، کس کے لیے؟ ہمارے لیے اسوہ تھا کہ اگر تمہاری زندگی میں کبھی غربت آ جائے تو غربت تمہیں رکاوٹ نہ بن سکے تقوی کی راہ میں، پرہیزگاری کی راہ میں، اللہ کی راہ میں۔ تو سیدہ نے کہا میرا یہ دوپٹہ لے لو اور دوپٹہ بیچ کر کے جو ہے وہ اس مسکین کو کھانا کھلا دو، مسافر کو۔ سلمان فارسی نے کن کانپتے ہوئے ہاتھوں سے وہ دوپٹہ لیا ہوگا، اس کا آپ تصور کر سکتے ہیں۔
किसी औरत का, मामूली औरत का दुपट्टा बिकने नहीं जा रहा था बाजार में, बल्कि दुपट्टा उसका बिकने जा रहा था, वो भी खुद के लिए नहीं, एक अजनबी मुसाफिर, वो भी यहूदी के लिए, और बेचने के लिए जिम्मेदारी उस गैरतमंद को दी जा रही थी जिसे दुनिया सलमान फारसी के नाम से जानती है। सलमान फारसी ने कांपते हुए हाथों से वो दुपट्टा लिया और खुदा जाने कोई आसमानी फरिश्ता खरीदार बनकर आ गया और उसके बाद उसके हाथों उसको दुपट्टा बेच दिया गया, रकम ले ली गई, बाज़ार से खाना खरीदा गया। ये सारा मंजर वो यहूदी देख रहा था और फिर खिलाया गया। सलमान फारसी के जहन में एक बात आई, महीने भर से ज़ायद हो गया है, सैयदा के घर में चूल्हा नहीं जला है, मासूम मासूम शहजादे भी भूखे हैं। एक काम करते हैं, कुछ रकम से इस मुसाफिर को खिला देंगे और कुछ रकम से जो वो सैयदा के घर खाना पहुंचा देंगे ताकि वो भी खा ले। फिर क्या था, वो जो खाना था उसको तो खिला दिया, वो खा लिया, बची हुई रकम से खाना लेकर सैयदा के दरवाजे पे दस्तक दी। पूछा अब क्या है? कहा कि तुमने कहा था कि महीने भर से आपने अभी फरमाया कि चूल्हा नहीं जला, तो ये खाना कुछ रकम दुपट्टा बेचकर बची थी खिलाकर, तो मैंने सोचा कि आपके लिए खाना दे दूं। सैयदा ने कहा हम नबी की औलाद एक मर्तबा जिसे जो दे देते हैं फिर दोबारा वापस पलट कर नहीं लेते। एक काम करो, ये खाना भी गरीबों में ले जा कर के तकसीम कर दो। उस वक्त उस यहूदी ने पूछा सलमान ये कौन है, ये निस्वानी आवाज़ कौन है? तो उस वक्त सलमान फारसी ने कहा ये मेरे नबी की बेटी है। उसने कहा हमने अपनी आसमानी किताबों में आले नबी की शान यही पढ़ी थी कि रह के फाके में गरीबों को खिलाने वाले ऐसे होते हैं मोहम्मद के घराने वाले। मैंने आसमानी किताब में यही पढ़ा है, अब मुझे भी कलमा पढ़ाओ और मोहम्मद अरबी के गुलामों में शामिल कर। मैं कोई मुसाफिर नहीं कि मैं भूला भटका आया हूं, मैं तो आसमानी किताब पढ़ के मोहम्मद अरबी का किरदार देखने आया था, उनके घर वालों की सीरत देखने आया था। अब मुझे भी कलमा पढ़ाओ और इस्लाम में दाखिल कर लो। कितने अफसोस की बात है कि उस रसूल हाशमी और आले नबी को अपने लिए आइडियल मानने वाली कौम की खवातीन अगर आज लिबास न मिले, आज जेवर न मिले, अच्छा मकान न मिले, अच्छे कपड़े न मिले, आजकल की लड़कियां आबरू का तक सौदा कर रही हैं, इज्जत का तक सौदा कर रही हैं। अल्लाह अकबर, कहां आबरू की अजमत और कहां पैसे की औकात। पैसे तो नचनिए भी कमा लेते हैं मगर आबरू कुदरत सबको अता नहीं करती, हया कुदरत सबको अता नहीं करती। कुदरत जिनको जन्नती होने के लिए चुन लेती है उन्हीं को हया की खैरात अता करती है। मुझे अफसोस है और बेपन अफसोस है कि ख्वाहिशात की बुनियाद पर हलाल और हराम की तमीज़ ख़त्म हो गई। आइए आपको बताऊं, अल्लाह अकबर, हज़रत सैयदुना बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा बादशाह के घराने से ताल्लुक़ रखती थी। उनका पूरा ख़ानदान शाही ख़ानदान था। जब आपने चरखा काट कर बाबा फरीद और उनके भाई की परवरिश शुरू की, बाबा फरीद और उनके भाई की परवरिश शुरू की, तो जो हजरत बाबा फरीद की अम्मी के भाई बंद थे उन्होंने कहा बीबी आप बेवा हो गई है, चरखा काटती है, इसलिए काम करें कि हम आपको पैसे देते हैं, ऐश और इशरत में ज़िंदगी गुजरेगी, अपने बच्चों की तरबियत अच्छे से कीजिए। तो हजरत बाबा फरीद की अम्मी ने फरमाया नहीं, तुम लोग बादशाह के यहाँ नौकरियाँ करते हो और बादशाह के यहाँ हलाल और हराम दोनों रकम आती है, तो मैं अपने बच्चों को डाउटफुल रकम खिलाना नहीं चाहती, मैं चरखा काट कर पीवर रकम खिलाना चाहती हूँ ताकि मेरे बच्चों के जिस्म में जो खून बने वो हलाल खून बने और वो अल्लाह तबारक व ताला के मकबूल बंदों में उनका नाम हो। भाइयों की रकम कबूल नहीं की और अपने बच्चों की परवरिश चरखा काट कर की, तो इसीलिए उनके घर में जो बच्चे जलवगर हुए, जो बच्चे सामने आए वो कौन थे? फरीदुद्दीन गंजे शकर, जिनके लिए गरीब नवाज ने कहा कुतुबुद्दीन तूने ऐसे शहबाज का शिकार किया है, कुतुबुद्दीन तूने ऐसे शहबाज का शिकार किया है जिसकी वजह से क़यामत तक तेरा नाम जिंदा रहेगा।
آج سلسلہ چشتیہ دو لوگوں کی وجہ سے زندہ ہے، ایک تو چشتی نظامی اور دوسرے چشتی صابری۔ چشتی نظامی بھی فریدی ہے اور چشتی صابری بھی فریدی ہے، دونوں جگہ فریدی فیضان ہے۔ آپ نے سنا ہوگا جب تک کہ انسان مرید نہیں ہوتا اللہ کو نہیں پاتا، ٹھیک؟ یہی سنا ہے آپ نے۔ لیکن بابا فرید کی ماں نے اتنا پیور حلال کھلایا تھا اور وہ تربیت کی تھی کہ پیر تک پہنچنے سے پہلے بابا فرید اللہ تک پہنچ گئے تھے۔ ہاں، یہ حلال اس لیے کہ ماں سب سے بڑی مرشد ہے۔ جو ماں سیریل دیکھ کر اس کی اداکارہ کی نقل کرے، اس کا بیٹا کیا فرید ہوگا؟ اس کا بیٹا جواری ہی ہوگا، اس کا بیٹا شرابی ہی ہوگا، اس کا بیٹا لڑکیاں چھیڑنے والا ہی ہوگا۔ ماں پودا ہے، پودا۔ اگر آپ گلاب چاہتے ہیں تو آپ کو گلاب کا پودا بننا پڑے گا۔ اگر آپ چمپا چاہتے ہیں، چمپا کا پودا بننا پڑے گا۔ رات رانی چاہتے ہیں، رات رانی کا پودا بننا پڑے گا۔ جوہی چاہتے ہیں، نسترن، نسرن، سوسن، جو بھی آپ چاہتے ہیں پھول، اس کا پودا آپ کو بننا پڑے گا، ورنہ ببول پر کبھی گل نہیں کھلتے۔ اگر آپ اسی طرح مردوں کو تکنے والی رہیں، اسی طرح مردوں سے فون پہ بات کرنے والی رہیں، کبھی کبھی مجھے عورتوں کو ولیمے میں جاتا دیکھ کر ایک عجیب افسوس ہوتا ہے اور مجھے حیرت ہوتی ہے کہ اس کے بارے میں کوئی کیوں منہ نہیں کھولتا۔ گلا پھاڑ پھاڑ کے تو سب کہتے ہیں عورتوں کا مزار پہ جانا حرام ہے، لیکن کبھی کسی نے یہ بھی کہا کہ ولیمے میں بھی جانا حرام ہے؟ مولوی اپنے اجتماع میں بیٹھ کے چیختا ہے کہ مرد جا رہے شرک کر رہے ہیں، عورتیں جا رہے شرک کر رہی۔ یہ جو بکواس کرتے ہو نا، تو ذرا کبھی اپنی جماعت میں اس کو بھی تو کہو۔ مزار پہ جانا کیوں حرام ہوا؟ آبرو کے تحفظ کے لیے نا۔ مسجد میں جانا کیوں منع ہوا؟ مجھے بتایا جائے جس مذہب نے عورت کی عزت کی حفاظت کے لیے عورت کو مسجد میں آنے سے منع کر دیا، اس مذہب کے ماننے والوں کے یہاں ولیموں میں بن ٹھن کے جانے کا جواز کہاں سے نکل آیا؟ یہاں تو مذہبی لوگوں کی عورتیں بھی جا رہی ہیں۔ اب بات اگر کہی جائے گی تو برا سب کو لگتا ہے، مسئلہ ایک آپ ہی کو سمجھتا، اوروں کو نہیں سمجھتا۔ بہت کچھ سوچ کر بنا ہوں میں دریا کا حریف، ورنہ میں بھی جانتا تھا عافیت ساحل میں ہے، ساحل ہی میں عافیت ہے۔ لیکن مجھے بتایا جائے مسجد سے روکنے والی قوم، مزارات سے روکنے والی قوم ابھی تک بازار اور ولیمہ سے کیوں نہ روک سکی؟ وہ بھی بے پردہ ہے، کوئی اس کے خلاف بولنے والا؟ وہ بھی بے حجاب بن سنور کر وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ۔ یہ پردے کے تین حصے ہیں، ایک درمیانہ، ایک معذورانہ اور ایک سب سے اعلیٰ ولیوں کا پردہ۔ سب سے اعلیٰ قسم پردے کی ہے وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ، اور ڈائریکٹ خطاب یہ ان سے ہو رہا ہے جن کے بستر پہ قرآن نازل ہوا ہے، جن کے بستر پہ قرآن آیا ان کو کہا جا رہا ہے وَقَرْنَا فِي بُيُوتِكُنَّ، اپنے گھروں میں بیٹھی رہو۔ مجھے شاید کوئی میری معلومات میں اضافہ کرے اس معاملے میں کہ رسول اللہ کے دور میں کوئی ولیمہ ہوا اور اس میں خواتین کی شرکت ہوئی ہو، کوئی ذرا اس میری معلومات میں اضافہ کر دے۔ میں کوئی علامہ نہیں ہوں، کوئی محقق اور مفتی نہیں ہوں، لیکن مجھے بتایا جائے حضور علیہ السلام کے جتنے ولیمے ہیں ان ولیموں میں شرکت صرف صحابہ کی۔ سورۃ الاحزاب اٹھا کے دیکھو، اس کا ان آیتوں کا شان نزول اٹھا کر دیکھیں، اور پھر چلی اگر با پردہ جاتی تو کوئی گنجائش کی صورت تھی، لیکن بے نقاب بے حجاب بن سنور کر دن بھر بنتی ہے اور پھر جاتی ہے۔ پھر اس میں ہنسی ہے، مذاق ہے، غلط ملت ہے، بے پردگی ہے، پھر ویڈیو شوٹنگ ہے۔ ویڈیو شوٹنگ کرنے والے مسلمان بھی نہیں ہیں،
مولانا سے پیر جی سے اپنی بیویوں کو, عورتوں کو, بہنوں کو, بیٹیوں کو چھپایا اور شوٹنگ کے نام پر اپنے گھر کی عورتوں کو ان کے سامنے بے نقاب کر دیا. اس قوم پہ لعنت نہیں برسے گی تو کیا ہوگا؟ لوگ کہتے ہیں ہندوستان میں مر رہے, پٹ رہے, یہ ہو رہے. ارے کیوں نہیں ہوگا؟ قدرت جب لعنت کر رہی ہے تو رحمت تم پر کون بھیجے گا؟ قدرت جس قوم پہ لعنت کرے رحمت کون بھیجے گا؟ کمنٹ شیئر ضرور کریے.